बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने कैसर को कहा कि अपने दो मुसल्लह साथियों के साथ बाहर जाकर मरने वाले मुशीर के घर का पता करे, और अगर घर मिल जाए तो ये पता करे कि घर में कोई अंग्रेजी या उर्दू बोलने वाला शख्स है। अगर ऐसा शख्स है तो दो आदमी उसके पास रुकें और एक आकर मुझे इत्तला करे। मैं समझता था कि सरदार के हाथों मरने वाले मुशीर के लवाहिकीन यकीनन तैश में होंगे और बहुत मुमकिन है कि उनसे सच उगलवाने में कामयाब हो जाऊं। कैसर अपने दो साथियों के हमरा फौरन ही मिशन पर निकल खड़ा हुआ। मैंने अपनी तरफ से हर किस्म की साजिश से निपटने के तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए थे। अब मुझे रानी और उसके बेटे से मिलने का इंतजार था। इस बात पर अचानक ही मेरे जहन में एक शक सा उभरा। मैंने खादमाओं में से एक से कहा कि वह फौरी तौर पर जनान खाने में जाए और कल्पना को पैगाम दे कि मैं अभी उसे मिलना चाहता हूँ। आधे घंटे में ही कल्पना अपने दो खादमाओं के साथ मेरे पास पहुंच गई। खादमाओं को बाहर रोककर मैंने अकेली कल्पना को अपने कमरे में बुलाया और उसे आज के वाकयात बताकर कहा कि आज सरदार ने मुझे रानी से मिलवाना है। तुम वापस जाकर पूरी कोशिश करो कि किसी तरह रानी का पता चल जाए कि वो कहाँ नजरबंद है, और रानी की खास कनीज के जरिए ये मालूम करो कि आज जो मुझसे रानी और उसका बेटा मुझसे मिलने वाले हैं असली हैं या नकली। अगर दूसरी बात दुरुस्त हुई तो तुम बिला झिझक इस कमरे में आ जाना। तुम्हारे लिए दुश्वारी इसलिए भी नहीं होगी क्योंकि सरदार खुद वहां मौजूद होगा। कल्पना मेरी बात समझ गई और बोली कि मैं पूरी कोशिश करूंगी कि मुझे असलियत का पता चल जाए। ठीक 10 मिनट में अपनी बात मुकम्मल करके मैंने कल्पना को वापस भेज दिया। मैं जहनी तौर पर अपसेट था। मैं सामने वाले दुश्मन से मुकाबला करने में तो कभी भी नहीं घबराया था, मगर महल्लाती साजिशों से मेरा पहली बार वास्ता पड़ना था। मुझे खूब अच्छी तरह से याद है कि 1965 की जंग में जंग बंदी के बाद लाहौर सेक्टर में दोनों ममालिक की फौजें ज्यादा से ज्यादा 100 मीटर के फासले पर एक दूसरे के सामने अपनी अपनी हंदकों में बैठी हुई थी। सीज फायर होने के बावजूद दोनों ममालिक की फौजों के दरमियान अक्सर फायरिंग का तबादला हो जाता था। हिंदू फौजी सुबह रफा हाजत के लिए मोर्चों से अपनी चमकती हुई पानी की गड़वियां लेकर निकलते थे। खुद तो कैमोफ्लाज होते थे, मगर गड़वियां सूरज की रोशनी में चमकती थी। पाक फौज के सिपाही उन हिंदू फौजियों को परेशान करने के लिए गड़वी का निशाना लेकर फायर कर देते थे। फायर होते ही भारतीय फौजी सब कुछ बीच में छोड़कर अपने मोर्चों में घुस जाते और पाकिस्तान की तरफ से एक दो फायर के मुकाबले में वो हजारों गोलियां फूंक देते थे। पाकिस्तानी फौजियों के हाथों एक तो खेल आ गया था। तकरीबन हर रोज ही ऐसा होता, लेकिन भारतीय फौजियों की हालत नागुफ्ता बे हो चुकी थी। आखिर उन्होंने अपने मोर्चों में ही रफा हाजत करनी शुरू कर दी। तअफ़्फ़ुन और बदबू से उनके मोर्चों की हालत ऐसी हो गई कि वहां चंद मिनट रुकना भी मुहाल था। 8-10 रोज बाद आहर भारतीय ब्रिगेडियर सफेद झंडा लहराए पाकिस्तानी कमांडर के पास आया और बड़े मुल्तजियाना लहजे में अपनी ब्रिगेड के लिए चंद रियायतें मांगी। भारतीय ब्रिगेडियर ने जो रियायतें मांगी वो दर्ज झैल हैं। नंबर 1, पाकिस्तानी जवान हमारे जवानों की गड़वियों को निशाना बनाना छोड़ दें। नंबर 2, आधी रात को जब हर सू हू का आलम होता है, पाकिस्तानी फौजी नारा तकबीर लगाते हैं, जिससे हमारी और हमारे जवानों की नींदें हराम हो जाती हैं, क्योंकि मुसलमान ये नारा दुश्मन पर हमला करते वक्त लगाते हैं। पाकिस्तानी कमांडर ने उसकी ये दरख्वास्तें मंजूर कर ली। इस तरह भारतीय फौजियों को चैन नसीब हुआ, लेकिन फिर भी पाकिस्तानी फौजी कभी न कभी मौका पाकर उनकी गड़वियों को निशाना बना ही लेते। ये हालत उस वक़्त तक बरकरार रही जब तक दोनों फौजें अपनी अपनी छावनियों में वापस ना आईं। जब भरपूर जंग हो रही हो तो मुस्लिम फौजियों को ना तो अपनी जानों का खौफ होता है और ना ही किसी की जान लेने का अफसोस। लेकिन यही फौजी मोर्चों में बैठे और दुश्मन के हमले का इंतजार करते इतना ज्यादा जहनी तनाव का शिकार हो जाते हैं कि बाज़ औक़ात ये अपने मोर्चों से बाहर निकलकर दुश्मन को गालियां देने और बगैर टारगेट के फायर करना शुरू कर देते हैं, और इसी हालत में ना सिर्फ दुश्मन की गोली का नवाला बन जाते हैं बल्कि दुश्मन के मोर्चे और पोजीशन की निशानदही भी कर जाते हैं। मेरी जहनी हालत मोर्चे में बैठे फौजियों जैसी हो रही थी। दुश्मन को ना देखा हो तो दरो दीवार भी दुश्मन ही दिखाई देते हैं। कभी तो मेरा जी चाहता साथियों समेत जनान खाने पर अटैक करके रानी और छोटे बेटे के अलावा सबको गोलियां मारकर खत्म कर दूं, तो कभी दिल चाहता कि चुपचाप रानी और उसके बेटे को छोड़कर वापस चला जाऊं। दरअसल मैं जितना आमने सामने दुश्मन से लड़ने में दलेर था, उतना ही छुपे हुए दुश्मन के वार से डरता था। मैं बड़ी बेचैनी की हालत में था कि कैसर के साथ गया हुआ उसका साथी मेरे पास भागता हुआ आया और बोला कि काम का आदमी मिल गया है और कैसर ने उसे वहीं रोककर आपको बुलाया है।
میں فوراً پیغام لانے والے کے ساتھ چل پڑا۔ حویلی سے تقریباً آدھ میل کے فاصلے پر ایک جھونپڑ ہوٹل میں کیسر اور ساتھی اور ایک اجنبی بیٹھے ہوئے تھے۔ کیسر نے اس سے میرا اردو میں تعارف کرواتے ہوئے کہا کہ یہ رضی صاحب ہیں، یہ بہار کے رہنے والے مہاجر ہیں۔ سکوت ڈھاکہ سے قبل انہوں نے ایک چکما خاتون سے شادی کر لی تھی اور بنگلہ دیش بننے کے بعد رانگا ماٹی میں ہی آن بسے۔ یہ پڑھے لکھے ہیں اور آپ کو خاصی معلومات دے سکتے ہیں۔ میں نے گرم جوشی سے رضی سے ہاتھ ملایا۔ کیسر نے دوسری بار چائے منگوائی۔ میں نے رضی کو کہا کہ میں ایک اہم کام کے سلسلے میں ساتھیوں سمیت یہاں آیا ہوں اور مجھے قبیلے کے متعلق کچھ اندرونی معلومات درکار ہیں۔ اگر آپ کے ذریعے مجھے وہ مل گئیں تو میں آپ کو $100 دوں گا، ورنہ جتنی معلومات ملی اسی حساب سے پیسے دوں گا۔ $100 کا سن کر پہلے تو رضی کی آنکھیں چمک گئیں، مگر پھر ساتھ ہی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ رضی نے بڑی مشکل سے اپنی کیفیت پر قابو پایا اور کہا کہ صاحب، آپ نے اتنی بڑی رقم مجھے معاوضے میں دینے کا کہا ہے جس کا میں اپنے موجودہ حالات میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ یقین جانیے، آج میں نے کئی ہفتوں کے بعد چائے پی ہے۔ میں مشرقی پاکستان میں گیم وارڈن تھا اور انہی جنگلات میں اپنے سرکاری فرائض سر انجام دیتا تھا۔ سفید پوشی کی زندگی بڑی اچھی گزر رہی تھی۔ میری تنخواہ اور غیر ملکی شکاری حضرات کے دیے ہوئے انعام کی وجہ سے میں اپنے ضعیف والدین کو بھی اچھی خاصی رقم بھیج دیا کرتا تھا، جو چٹا گانگ میں رہتے تھے۔ ایک بار رانگا ماٹی کے بالکل قریبی جنگل میں درخت کے ایک تنے سے چمٹے ہوئے ایک چیتے نے مجھ پر حملہ کر دیا۔ چیتے کے زور اور چھلانگ کی وجہ سے میں توازن برقرار نہ رکھ سکا اور نیچے گر گیا، اور میری رائفل بھی دور جا گری۔ قریب تھا کہ چیتا مجھے پھاڑ کھاتا کہ اچانک ایک چکما عورت نے بھالے مار مار کر چیتے کو لہو لہان کر دیا اور میری جان بچائی۔ وہی چکما عورت اب میری بیوی ہے۔ سکوت ڈھاکہ تک ہم نہایت خوش و حرم زندگی بسر کر رہے تھے۔ 25 مارچ 1971 سے 2 ماہ پیشتر جب غیر بنگالیوں کا قتل عام شروع ہوا تو اس کی زد میں میرے والدین بھی آ گئے۔ میں اور میری بیوی اس وقت کھلنا میں تھے۔ بڑی مشکل سے ہم اپنی جانیں بچاتے ہوئے رانگا ماٹی پہنچے۔ عام خیال یہی تھا کہ حالات بہت جلد نارمل ہو جائیں گے، مگر ہوا اس کے بالکل الٹ۔ سکوت ڈھاکہ کے وقت تک ہم اپنی تمام پونجی ختم کر چکے تھے۔ چٹا گانگ میں ہمارا گھر بلوائیوں نے لوٹ لیا تھا۔ میرے پاس بس چند جوڑے کپڑوں کے اور ایک رائفل تھی۔ میری بیوی کا قبیلے والوں نے اس لیے بائیکاٹ کر دیا تھا کہ اس نے قبیلے سے باہر شادی کی تھی۔ اس کے والدین نے بھی اسے آنکھیں پھیر لی، کیونکہ میں اب کماؤ داماد نہیں بلکہ ان کے لیے ایک بوجھ تھا۔ اس کے علاوہ قبیلے والوں نے ہماری شادی کی وجہ سے بھی ان سے بائیکاٹ کی دھمکی دی تھی۔ میری رائفل قبیلے کا ایک سرکردہ آدمی مجھ سے زبردستی چھین کر لے گیا۔ میری بیوی میرے ہمراہ پاکستان جانے کو تیار تھی، لیکن ہم دونوں بالکل خالی ہاتھ تھے۔ ہم دونوں نے مل کر قبیلے سے باہر ایک جھونپڑا بنایا۔ گیم وارڈن ہونے کی وجہ سے مجھے جنگلی جانوروں اور پرندوں کو پکڑنے اور ان کی کھال میں بھوسا بھر کر اور دوسرے اجزاء ڈال کر بالکل زندہ جانوروں کی شکل دینے کا فن آتا تھا۔ میں نے یہی کام شروع کر دیا، لیکن بنگلہ دیشی فوج نے رانگا ماٹی کو گھیرے میں لے کر قبیلے تک آمد و رفت کو روک دیا، جس سے خریدار یہاں آنا بند ہو گئے۔ اب ہفتے میں ایک بار چھپ چھپا کر مال لے کر چٹا گانگ اور کھلنا جاتا ہوں، اور انتہائی محبت سے سٹاف کیے ہوئے پرندے کوڑیوں کے مول بیچ کر واپس آ جاتا ہوں۔ کئی بار ایسے موقع آئے کہ بارشوں کی وجہ سے رستہ نہ مل سکنے کی وجہ سے مال نہ لے جا سکا، تو کئی ہفتے جنگلی بیر کھا کر پیٹ کا دوزخ بھرنا پڑا۔ رضی کی حالت دیکھ کر اس کی باتوں سے سچائی ٹپکتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کے لباس میں درجنوں پیوند لگے ہونے کے باوجود اس کا کئی جگہ سے جسم ننگا ہو رہا تھا۔ اس کی کاٹھی مضبوط تھی، مگر بھوک کی وجہ سے کمزوری کے باعث اس کے جسم کی ہڈیاں نظر آ رہی تھی۔ میں نے رضی سے پوچھا، ہمارے متعلق کیا کچھ جانتے ہو؟ رضی نے کہا کہ آج کل رانگا ماٹی میں بس آپ ہی کے چرچے ہو رہے ہیں، قسم قسم کی افواہیں اڑ رہی ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ آپ لوگ راجہ تری کا پیغام لے کر آئے ہیں، کسی کی زبان پر یہ ہے کہ آپ نے موجودہ سردار کو حراست میں لے رکھا ہے، کہیں یہ کہا جا رہا ہے کہ راجہ عنقریب آپ سب کو ہلاک کر دے گا۔ آج مشیر اعلیٰ کی ہلاکت اور آپ لوگوں کے راجہ کے سامنے ہتھیار ڈالنے کے چرچے ہو رہے ہیں۔ میں نے رضی کو کہا کہ یہ بتاؤ کہ سردار پر کس حد تک بھروسہ کیا جا سکتا ہے، اور کیا مرنے والا مشیر بھی سردار بننے کی خواہش رکھتا تھا؟ رضی نے خلا میں گھورتے ہوئے کہا کہ اقتدار کی ہوس کسے نہیں ہوتی۔ موجودہ سردار اپنے باپ کی زندگی میں زیادہ تر یورپ میں ہی رہا ہے۔ باپ اس سے زیادہ چھوٹے بیٹے کو پسند کرتا تھا، اور عام خیال یہی تھا کہ باپ چھوٹے بیٹے کو ہی سردار بنائے گا۔ بنگلہ دیش کے قیام سے پہلے ہی
बड़ा बेटा वापस लौट आया और बांग्लादेश बनने के बाद 2 माह के अंदर ही उसने अपनी सरदारी का ऐलान कर दिया। उस दिन से उसकी माँ और उसके छोटे भाई को किसी ने नहीं देखा है। मौजूदा सरदार इंतहाई चालाक और साजिशी दिमाग रखता है। जिस मुशीर को आज उसने हलाक किया है वो उसका इंतहाई वफादार और मोतमद था। आपको शायद इल्म नहीं कि सरदार की बीवी उसी मुशीर की सगी बहन है। कबीले के लोग सरदार को बाप का दर्जा देते हैं और कबीले की औरतें बिला किसी खौफ के उसके पास चली जाती हैं। गुज़िश्ता चंद सालों में दर्जनों बार ऐसा हुआ है कि सरदार के बुलावे पर जाने वाली लड़कियां वापस आकर एक ऊंची चट्टान पर चढ़कर खुदकुशियां कर लेती हैं और अब उस चट्टान का नाम मौत की चट्टान रख दिया गया है। सब जानते हैं उन खुदकुशियों की वजह क्या है, मगर खौफ की वजह से कोई जुबान नहीं खोलता और ना ही कोई सरदार के खिलाफ आवाज उठाने को तैयार है। रजी ने अपनी दास्तान सुनाकर आपने दिल का बंद खोल दिया था। रजी बोला कि जनाब मेरी बीवी भी उर्दू जुबान बोल और समझ लेती है, आप उससे भी पूछ लें, हो सकता है कि कोई काम की बात आपको मिल जाए। रजी ने डरते डरते मुझे अपने झोंपड़े में आने की दावत दी। मैंने फिलहाल उसके यहाँ जाने से माजरत कर ली और कहा, रजी तुम्हारी दास्तान सुनकर मुझे तुम्हारी बहादुरी पर फख्र हो रहा है। आज तो मैं जा रहा हूँ, लेकिन ठीक 11 बजे तुम मेरा इसी होटल में इंतजार करना। मैं तुमको $100 मुआवजा दे रहा हूँ। तुमने अपनी दास्तान में बांग्लादेशी फौज का घेरा होने के बावजूद चिटागांग और खलना जाने का बताया है, तो क्या तुम हमें उन्हीं रस्तों से चिटागांग, खलना और ढाका तक ले जा सकते हो? मेरी बात का जवाब कल सोच समझ कर देना। तुम्हें हमारा गाइड बनने का ना सिर्फ तवक्को से ज्यादा मुआवजा मिलेगा, बल्कि अगर तुम्हारी और तुम्हारी बीवी की ख्वाहिश हुई तो तुम्हें भारत या पाकिस्तान, जहां चाहो, अपने या अपने साथियों के हमरा भिजवा दूंगा और तुम्हें रिहाइश और कारोबार दिलाने का भी वादा करता हूँ। ये कहकर मैंने $5 के 20 नोट रजी को दिए। उसने जो अपनी हालत जार बताई थी, उस हालत में कोई भी उससे $100 का एक ही नोट छीन सकता था। रजी को फारिग करके मैं झोंपड़ होटल से बाहर निकला ही था कि अचानक मुझे ख्याल आया और मैंने कैसर के एक साथी को रजी के पीछे दौड़ाया कि रजी को वापस ले आओ। रजी जो $100 मिलने पर इतना खुश था कि जैसे उसे कोई खजाना मिल गया हो, वापस आया। मैंने पूछा, क्या ये मुमकिन है कि हम अभी तुम्हारी बीवी से मिलकर चंद सवाल पूछ सकें? रजी ने हामी भरी और हमें लेकर अपने झोंपड़े की तरफ चल पड़ा। 10-12 मिनट में उसके झोंपड़े तक पहुंच गए। उसका झोंपड़ा उसकी गुर्बत का हाल बयान कर रहा था। एक टूटा हुआ सूटकेस, फटी पुरानी चादरें और स्टफ किए हुए परिंदे उसकी कुल कायनात थे। रजी ने अपनी बीवी को हमारे मुतालिक बताया, जो एक फटी हुई साड़ी पहने हुए थी। मैंने उसे $100 का नोट दिया। मैं जल्दी में था, इसलिए मैंने डायरेक्ट उसकी बीवी से सवाल किया कि क्या उसने कभी राजा तरी देव की बीवी और छोटे बेटे को देखा है? अगर देखा है तो उनकी शक्लो शबाहत, रंग और कद काट के साथ ऐसी कोई बात बता सकती हो जिससे उनकी पहचान आसानी से हो सके। कुछ देर सोचने के बाद वो बोली, रानी साहबा की उम्र 45 साल के लगभग है और कदरे भारी जिस्म है। उनकी एक खास निशानी ये है कि उनके बाएं हाथ की 2 उंगलियां आपस में जुड़ी हुई हैं। वो रवानी से अंग्रेजी बोलती है। सरदार के भाई की निशानी ये है कि उसके नाक पर एक मसा है और वह बिल्कुल जवान है और वो अंग्रेजी, उर्दू, बंगला के अलावा फ्रांसीसी जुबान भी बोल लेता है। ये निशानियां तो मैंने खुद देखी हैं और बाकी जुबानी के मुतल्लिक मेरी एक सहेली ने बताया था, जो हवेली में खादमा है। मैंने पूछा कि अगर तुम्हें मौका मिले तो क्या तुम उनको पहचान सकोगी? तो उसने कहा, यकीनन 100% पहचान लूंगी। मेरे पास वक़्त कम था, लिहाजा हम वापसी चल पड़े। रजी हमारे साथ ही आ गया। उसने महाजन से डॉलर तब्दील करवाकर सौदा सलफ लेना था। हम सब हवेली पहुंच गए। मुझे शाम को किसी भी वक़्त जनान खाने रानी और उसके बेटे से मिलवाने के लिए बुलाया जा सकता था। मैंने रानी के लिए राजा तरी का खत अपनी जैकेट की अंदरूनी जेब में रखा। अपने पिस्टल और रिवाल्वर और फालतू गोलियां भी अंदरूनी जेब में रखी और अलाउसियों की तरह एक खंजर अपनी दाई पिंडली के साथ बांधा। मैंने कैसर और नंबर 2 को कमरे में बुलवा कर कहा कि आज रात मुझे रानी और उसके छोटे बेटे को मिलने जनान खाने जाना है। मुझे यह भी खदशा है कि मुझे किसी ट्रैप में ना फंसा दिया जाए, इसलिए मेरे जाने और वापस आने तक सब साथी अपने असलहा समेत बिल्कुल तैयार और चौकन्ना रहें। अगर ऐसी वैसी बात हुई तो मैं 2 फायर करूंगा। फायर की आवाज़ सुनते ही सब जनान खाने पर धावा बोल देना और अपने रास्ते में घायल होने वाले किसी भी मर्द हो या औरत गोली से भून डालना, चाहे वो सरदार ही क्यों ना हो, और मुझ तक पहुंचने की जल्दी कोशिश करना। यह कहकर मैंने कैसर को तमाम नकदी और जवाहरात दे दिए। अगर मैं जिंदा ना लौट सका
تو تم قافلے کے سالار ہوگے اور میری ہدایت کے مطابق سب کو جواہرات کے حصے دے کر واپس لوٹ جانا۔ کیسر رونی صورت بنا کر اٹوٹ لہجے میں بولا، بھائی جان، اگر یہاں سے زندہ جائیں گے تو بھی اکٹھے اور مریں گے تو بھی اکٹھے، ایسی باتیں نہ کریں۔ اگر آپ کو زنان خانے کے متعلق خدشہ ہے تو ابھی وہاں دھاوا بول کر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیتے ہیں۔ سردار ہو یا اس کی ماں، ہمیں ان کی زندگی سے کیا دلچسپی؟ صرف آپ کے لیے ہم نے اپنی زندگیاں داؤ پر لگائی ہیں اور آپ کی حفاظت کے لیے ہم ہر قدم اٹھائیں گے، چاہے آپ اسے پسند کریں یا نہ کریں۔ کچھ دیر بحث کرنے کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ نمبر 2 میرے ساتھ سنان ہانے جائے گا اور کیسر اپنے باقی ساتھیوں سمیت سٹینڈ بائی پوزیشن میں رہے گا۔ میں اور نمبر 2 6 دستی بم بھی اپنی جیکٹس میں چھپا کر لے جائیں گے۔ تیاری کے لیے 10 منٹ کی مہلت لے کر کیسر اور نمبر 2 اپنے کمرے میں چلے گئے۔ اسی دوران میں نے بھی دستی بم قمیض کے ساتھ باندھ کر اوپر جیکٹ پہن لی۔ نمبر 2 کا تیار ہو کر میرے پاس آئے ہوئے ابھی چند منٹ ہی گزرے تھے کہ خادموں نے بتایا کہ 2 آدمی مجھے زنان خانے لے جانے کے لیے باہر کھڑے ہیں۔ ہم دونوں کمرے سے باہر نکلے تو کیسر تیار ہو کر اپنے کمرے کے باہر کھڑا تھا۔ وہ بھی ہمارے ساتھ آ کر شامل ہو گیا اور کہا کہ وہ زنان خانے کے داخلی دروازے تک ہمارے ساتھ جائے گا تاکہ راستے سے واقف ہو سکے۔ دونوں پہرے دار ہم تینوں کے ایک ساتھ جاتے دیکھ کر تذبذب کا شکار ہو گئے، لیکن بولے کچھ نہ تھے۔ داخلی دروازے پر پہنچ کر انہوں نے دستک دی، دروازہ کھلا، وہاں 4 پہرے دار موجود تھے۔ میں اور نمبر 2 دروازے میں جا کر کھڑے ہو گئے تاکہ کیسر اندر کا اچھی طرح جائزہ لے سکے۔ میں نے پہرے داروں سے اشارے سے پوچھا کہ کدھر جانا ہے۔ انہوں نے بائیں طرف اشارہ کیا، یہ بھی کیسر کو سمجھانے کے لیے کیا تھا۔ کیسر وہیں رک گیا۔ میرے ساتھ نمبر 2 آگے بڑھا تو بھالے بردار پہرے داروں نے اسے روکنا چاہا، تو میں نے کہا کہ یہ میرے ساتھ جائے گا۔ پہرے داروں نے اپنی زبان میں ایک دوسرے سے کچھ بات کی اور پھر ایک ہمارے آگے اور ایک پیچھے ہو کر چلنے لگا۔ میں نے آگے چلنے والے کو روک کر اشارہ کیا کہ تم دونوں ہمارے آگے چلو۔ بادل نخواستہ انہیں میری بات ماننا پڑی اور وہ دونوں ہمارے آگے چلنے لگے۔ خاصا بڑا صحن عبور کر کے ہم غلام گردش میں پہنچے اور پہرے داروں نے ایک دروازہ کھٹکھٹایا تو ایک خادمہ نے دروازہ کھولا۔ وہ پہرے داروں کی بات سن کر دروازہ بند کر کے اندر جانے لگی تو میں نے دروازہ میں پاؤں رکھ کر اسے بند نہ ہونے دیا، کیونکہ اندر کی ایک جھلک سے ہی مجھے معلوم ہو گیا تھا کہ یہ ڈرائنگ روم ہے۔ میں نے زور سے دھکا دے کر دروازہ کھولا اور اپنے نمبر 2 کے ساتھ اندر جا کر ایک صوفے پر بیٹھ گیا۔ چونکہ خادمہ اور پہرے داروں میں سے کوئی بھی انگریزی نہیں جانتا تھا، اس لیے میں نمبر 2 کے ساتھ اندر آ گیا تاکہ زبان کے سمجھ نہ آنے کی وجہ سے ہماری زبردستی شک و شبہ میں ہی رہے۔